दोस्तों, सऊदी अरब के मशहूर शहर मदीना में 4 भाइयों ने मिलकर अपनी सगी बहन जो कि हामिला थी उसको जिंदा दफन कर दिया। उसके बाद में जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि यह वीडियो और भी लोगों के पास में पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, मदीना के करीब एक इलाके में अब्दुल गफूर नाम का एक सऊदी लड़का रहता था। उसने सोशल मीडिया पर अपना ये सच्चा वाकया बयान करते हुए बताया है कि मैं और मेरे कुछ दोस्त अपने शौक पूरे करने के लिए चोरी किया करते थे और एक जगह पर चोरी करने के बाद में हम सब अलग अलग जगहों में जाकर छुप जाया करते थे ताकि पुलिस हमें आसानी से तलाश ना कर सके। एक बार हमने रात के वक्त में एक बैंक में लूटमार की और वहां से खूब सारे पैसे बटोरकर हम वहां से निकल भागे। पैसे लेकर हम सब लोग अलग अलग जगहों की तरफ निकल पड़े, मगर बदकिस्मती से पुलिस को मेरे ऊपर शक हो गया और उसने मेरा पीछा करना शुरू कर दिया। दोस्तों, अब्दुल गफूर नामी लड़के ने बताया कि जब पुलिस मेरा पीछा कर रही थी तो मुझे एहसास हो गया था कि पुलिस मेरा पीछा कर रही है, इसलिए मैंने भागते हुए छुपने की जगह तलाश करनी शुरू कर दी। कुछ ही देर इधर उधर छुपने छुपाने के बाद में मैं अंधेरी जगहों की तरफ चलने लगा। आसमान पर चांद पूरी आबोताब से चमक रहा था। चलते चलते मैं एक सुनसान सड़क पर पहुंच गया था। वहां पर ना कोई बंदा था और ना ही कोई बंदे की जात थी। मैं उस सुनसान सड़क के किनारे किनारे चलने लगा। थोड़ी दूर चलने के बाद में एक कब्रिस्तान आ गया जिसके एक कोने में एक छोटा सा और टूटा फूटा सा कमरा बना हुआ था। मैंने सोचा कि आज रात में इसी कमरे में गुजार लेता हूँ। सुबह होते ही मैं इन पैसों से भरे हुए बैग को लेकर शहर चला जाऊंगा और इन पैसों को ठिकाने लगा दूंगा। अब्दुल गफूर ने आगे बताया कि बस मैं यही सोचकर उस कमरे की तरफ चल दिया और कब्रिस्तान में बनी कब्रों के करीब से गुजरता हुआ उस कमरे तक पहुंच गया। आधी रात को कब्रों के पास से गुजरते हुए मुझे खौफ महसूस होने लगा था और धीरे धीरे मुझे अपने गुनाह याद आने लगे थे। खैर, उसके बाद में मैं उस टूटे फूटे कमरे के अंदर दाखिल हुआ और वहीं पर कच्चे फर्श पर सोने की तैयारी करने लगा। अभी मेरी आंखें लगने ही वाली थी कि अचानक से मुझे एक लड़की के चीखने चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देने लगी। वो लड़की चिल्ला रही थी और कह रही थी कि खुदा के लिए मुझ पर रहम करो, मैं तुम्हारी सगी बहन हूँ, तुम सब लोग मिलकर मुझे जिंदा दफन क्यों कर रहे हो। उस लड़की की आवाज़ के साथ साथ कुछ लड़कों की भी आवाज़ें आ रही थी। वो कह रहे थे कि जल्दी करो, कोई आ जाएगा, कोई हमको देख लेगा, जल्दी करके इसे दफन करके यहाँ से निकल लो। इस पर लड़की चीख मार मार कर रोई जा रही थी। अब्दुल गफूर ने बताया कि जब मैंने लड़की को इस तरह से चीखते चिल्लाते हुए सुना तो मैं एकदम से हैरान हो गया और जब मैंने उन लड़कों के मुंह से ये अल्फाज सुने तो मेरा दिल दहल गया। मैंने इरादा किया कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं इस लड़की की मदद करूंगा। इसलिए फिर मैं चुपके से वहां से उठा और दबे पांव धीरे धीरे उनकी तरफ चल दिया जिस तरफ से वो आवाज आ रही थी। वहां पहुंचकर मैंने देखा कि 4 लड़के अपनी ही एक सगी बहन को एक कब्र में जिंदा दफन करने की कोशिश कर रहे हैं। उन लड़कों ने कब्रिस्तान में उसके लिए पहले ही एक कब्र तैयार कर रखी थी। चारों लड़कों ने मिलकर अपनी बहन को उस कब्र में धकेल दिया और जल्दी जल्दी उस पर मिट्टी डालकर फौरन वहां से भाग गई। इस दौरान वो लड़की चीखती और चिल्लाती रही और अपने भाइयों से कहती रही कि मुझे यूं दफन ना करो, मगर उसके भाइयों को उस पर जरा भी रहम नहीं आया। उन्होंने उस पर मिट्टी डाली और वहां से चले गई। दोस्तों, अब्दुल गफूर ने बताया कि मैं यह सारा नज़ारा देखकर सदमे में आ गया, मगर मैं हिम्मत करके उस कब्र के करीब जाने लगा। जब मैं उस कब्र के पास पहुंचा तो मैंने देखा कि दफन करने वाले उन लड़कों ने जल्दबाजी में कब्र में मिट्टी सही से नहीं डाली है, इसलिए उस कब्र के अंदर से उस लड़की की चीखों पुकार साफ साफ बाहर सुनाई दे रही थी। इसलिए फिर मैंने फौरन ही अपने हाथों से उस भुरभुरी मिट्टी को हटाना शुरू कर दिया। जैसे जैसे मैं कब्र से मिट्टी हटा रहा था वैसे वैसे वो आवाज़ तेज और दर्दनाक होती जा रही थी। उस लड़की की आवाज़ सुनकर मेरा दिल भी जोर जोर से धड़कने लगा था। अब्दुल गफूर ने बताया कि मिट्टी हटाते वक्त सबसे पहले मैंने कब्र के अंदर एक सुराख बना दिया ताकि बाहर की हवा कब्र के अंदर जा सके, जिससे उस लड़की को सांस मिल सके और वो जिंदा रह सके। मिट्टी हटाने के बाद मैंने जैसे ही कब्र पर से पहली सील हटाने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाए तो मुझे महसूस हुआ कि उस लड़की की दर्दनाक आवाज़ के साथ साथ एक मासूम बच्चे के रोने की भी आवाज़ कब्र के अंदर से बाहर आ रही थी। बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर मैं और ज़्यादा सदमे में आ गया, मगर फिर भी मैंने हिम्मत करके कब्र के ऊपर से सील हटा दी। जैसे ही मैंने वो सील हटाई तो कब्र के अंदर का नज़ारा देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। दोस्तों, इसके आगे अब्दुल गफूर ने बताया कि मैंने कब्र के अंदर देखा कि वो लड़की हामिला थी और उसने कब्र के अंदर ही एक बच्चे को जन्म दे दिया था, जिसकी वजह से उस लड़की और उसके बच्चे दोनों की रोने की आवाज़ कब्र से बाहर आ रही थी।
میں نے دیکھا کہ اس لڑکی کی حالت بہت نازک تھی۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ یہ سارا ماجرا کیا ہے تو اس لڑکی نے کہا کہ پہلے آپ مجھے اور میرے بچے کو ہاسپٹل پہنچا دیں، اس کے بعد میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گی۔ عبدالغفور نے بتایا کہ سچ میں وہ لڑکی کچھ بتانے کی حالت میں نہیں تھی، اس لیے پھر میں نے فوراً ہی اسے ہاسپٹل پہنچانے کی کوشش کرنی شروع کر دی۔ میں جلدی سے قبرستان سے باہر نکلا اور سڑک کے کنارے پر پہنچ گیا۔ خوش قسمتی سے اسی وقت ایک مسافر بس وہاں سے گزر رہی تھی۔ میں نے اس بس والے کو رکنے کا اشارہ کیا، اس نے فوراً بس وہیں پر روک دی۔ پھر میں نے اس بس والے کو سارا ماجرا کہہ سنایا۔ پہلے تو بس ڈرائیور کو میری باتوں پر یقین نہیں ہوا، لیکن پھر جب کچھ لوگوں نے آ کر اس لڑکی اور اس کے بچے کی حالت دیکھی تو وہ سب لوگ حیران ہو گئے۔ اس لیے پھر فوراً ہی انہوں نے ہمیں بس میں سوار کر لیا اور ہم کو ہاسپٹل پہنچا دیا۔ دوستو، عبدالغفور نے آگے بتایا کہ میرے پاس میں جو چوری کے پیسے تھے ان سے میں نے اس لڑکی کا اور اس کے بچے کا علاج کروانا شروع کر دیا۔ رات بھر ان کا علاج چلتا رہا۔ جب صبح ہوئی تو لڑکی کی حالت میں تھوڑا سدھار ہوا تو میں نے ڈاکٹروں سے اس لڑکی سے ملنے کی اجازت مانگی۔ اس پر ڈاکٹر حضرات نے مجھے اجازت دے دی۔ اس لیے پھر میں اس لڑکی کے پاس گیا اور اس کے ساتھ ہوئے اس حادثے کے بارے میں پوچھنے لگا۔ اس پر اس لڑکی نے مجھے بتایا کہ میرا نام ماریا ہے اور میں یہی ایک قریبی گاؤں کی رہنے والی ہوں۔ میرے والدین اس دنیا میں نہیں ہیں۔ میں اپنے 4 بھائیوں کے ساتھ میں گھر میں رہ رہی تھی۔ میں انتہائی نیک اور شریف لڑکی ہوا کرتی تھی، نماز اور روزے کی بھی پابند تھی۔ لیکن جب میں نے کالج میں داخلہ لیا تو وہاں پر میری ملاقات ایک خوبصورت لڑکے سے ہو گئی جو مجھے پہلی ہی نظر میں بہت اچھا لگنے لگا تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے میں اس لڑکے سے محبت کر بیٹھی۔ پھر ہم ہر روز ملاقات کرتے اور ایک دوسرے کے ساتھ میں خوب ہنسی مذاق کرتے۔ ایک بار میرے بھائی کسی کام کے سلسلے میں شہر چلے گئے۔ اس دن میں نے اس لڑکے کو فون کر کے اپنے گھر پر بلا لیا۔ پھر کیا تھا، ہم دونوں پر شیطان حاوی ہو گیا اور اس دن ہم نے زنا کر ڈالا۔ اس کے نتیجے میں حاملہ ہو گئی۔ 3 مہینوں کے بعد میں جب مجھے اس بارے میں جانکاری ہوئی تو مجھے بہت پچھتاوا ہوا۔ پھر میں نے اس بارے میں اپنی خالہ کو سب کچھ بتا دیا۔ پھر ایک دن میری خالہ ہمارے گھر آئی اور میرے بھائیوں سے لڑ جھگڑ کر مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئی۔ پھر جب مجھے حاملہ ہوئے 9 مہینوں کا عرصہ گزر گیا تو اس وقت میرے بھائیوں کو میری اصلیت کا معلوم چل گیا، اس لیے وہ میری خالہ کے گھر آئے۔ انہوں نے مجھے بہت مارا پیٹا اور پھر وہ اپنے ساتھ مجھے اپنے گھر لے آئی۔ پھر انہوں نے ایک پلان بنایا کہ آج رات اس کو اندھیرے میں قبرستان میں لے جا کر قبر میں زندہ دفن کر دیں گے۔ پھر اس لڑکی نے بتایا کہ میں پہلے ہی اپنے کیے ہوئے کام پر بہت شرمندہ تھی اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہی تھی، مگر میرے بھائیوں کو مجھ پر ذرا بھی رحم نہیں آیا۔ اس لیے پھر رات ہوتے ہی وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے قبرستان لے گئی اور مجھے دفن کرنے لگی۔ لیکن میں اس وقت بھی نا امید نہیں ہوئی اور مجھے اپنے رب پر پورا بھروسہ تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو ضرور بچا لے گا اور میرے گناہوں کو بخش دے گا جو مجھ سے نادانی میں ہو گیا تھا۔ اس کے بعد جب میرے بھائی مجھے قبر میں دفن کر رہے تھے تو اس وقت میں نے سچے دل سے اللہ سے توبہ کی کہ یا اللہ، آئندہ میں کبھی کوئی گناہ نہیں کروں گی۔ اللہ نے میری دعا قبول کی اور آپ کو اپنا فرشتہ بنا کر میرے پاس میں بھیج دیا اور پھر آپ نے میری جان بچا لی۔ دوستو، عبدالغفور نے بتایا کہ اس لڑکی کی درد بھری کہانی سن کر میری آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئی۔ مجھے اس پر غصہ بھی بہت آ رہا تھا، لیکن پھر مجھے اپنے گناہ یاد آنے لگے۔ اس لیے پھر میں نے وہیں پر سچے دل سے اللہ سے توبہ کر لی اور اس لڑکی کے ساتھ میں نکاح کرنے کا ارادہ کر لیا، کیونکہ اس لڑکی کو اپنے گناہوں پر بہت پچھتاوا ہو رہا تھا اور اب میرے سوائے اس کا اس دنیا میں کوئی اور نہیں تھا۔ اس کے بعد میں نے وہ چوری کیے ہوئے سارے پیسے غریبوں میں بانٹ دیے اور پھر اس لڑکی کے ساتھ میں شادی کر لی۔ آج ہم دونوں کے ایک بچہ ہے اور ہم تینوں بڑی ہنسی خوشی کے ساتھ میں اپنی زندگی گزار رہی ہیں۔ تو دوستو، اس واقعے سے ہمیں معلوم چلتا ہے کہ اگر انسان سچے دل سے اللہ سے توبہ کرتا ہے تو اللہ بڑے سے بڑے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے اور انسان کی زندگی میں خوشیاں عطا کر دیتا ہے۔ آپ کو ہمارا یہ واقعہ سن کر کیسا لگا ہے، آپ ہمیں کمنٹ باکس میں اس کے بارے میں ضرور بتائیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔